Honorable Opposition Leader, please. Thank you, Mr. Chairman. Chairman साहब, जी सर. कल का दिन पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक बहुत बड़ा दिन था. कल पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के मेंबरान पंजाब असेंबली और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के मेंबरान असेंबली ने दोस्त मोहम्मद खान सुन लें प्लीज, तशरीफ रखें. फैसल जावेद साहब, बाज़ई साहब प्लीज. जी इजाजत है सर. सर, कल पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक बहुत बड़ा और अहम दिन था. कल पीटीआई के एमपीएस और पीएमएल-क्यू के एमपीएस ने यह साबित किया कि वक्ती इक़्तिदार की कोई हैसियत नहीं होती. बड़े मकसद के लिए, मुल्क के लिए, अपने लीडर के साथ खड़े होने के लिए वो इक़्तिदार को पांव की ठोकर में रखते हैं. और पाकिस्तान की तारीख में ये नया वाक़या होने जा रहा है कि हम अपनी पंजाब असेंबली को मुल्क के बड़े मफाद के लिए और उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली को डिसॉल्व करने जा रहे हैं, ताकि मुल्क के मसाइल का हल जो एक बड़े इलेक्शन में है, जो एक जनरल इलेक्शन में है, उसकी राह हमवार हो. और इंशाअल्लाह ये इलेक्शन होकर रहेगा और पाकिस्तान के अवाम इस दफा एक आजादाना तरीके से अपनी हुकूमत को मुंतखब करेंगे और एक नुमाइंदा मुंतखब हुकूमत ही पाकिस्तान को उस तबाही से निकाल सकती है जिसमें इस पीडीएम के टोले ने पाकिस्तान को फेंक दिया है. जनाब चेयरमैन, यहां बात हो रही थी हेलीकॉप्टर और प्राइम मिनिस्टर के जहाज की, जिस पर मैंने कहा इश्तिहारियों का भी जिक्र हुआ. तो ये इश्तिहारियों की हुकूमत है और ये सिर्फ इश्तिहार में नजर आती है. ये हुकूमत भी इश्तिहारियों की है और ये चलती भी इश्तिहार में है. आप देखें, इनकी मईशत इश्तिहार में, इनकी कारकर्दगी इश्तिहार में, इनका सब कुछ. और ये समझते हैं कि ये एक तीर से दो शिकार करेंगे. यानी एक तरफ तो लोगों को फैक्ट्स के खिलाफ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे और दूसरी तरफ अभी सुना है कि शायद 2 अरब मीडिया के लिए भी बजट बढ़ गया और अवाम की हालत आपके सामने है. जनाब चेयरमैन, यहां पर जिनके दिल दुखते हैं अवाम के पैसों पर, भीख मांगने के लिए एक बड़ा शाही लाओ लश्कर पहले शर्म शेख गया और अब जनीवा गया. जनीवा सब ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और हुकूमत इस वक्त ढोल बजा रही है कि पता नहीं कितनी बड़ी कामयाबी हुई. यह इश्तिहार कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने पहले भी वैसे कही थी और जो फैक्ट्स थे वो सारी कौम को पता है. अल्हम्दुलिल्लाह 9 अरब से जायद इमदाद, और खुद फाइनेंस मिनिस्टर ने इस बात को तस्लीम किया कि ये इमदाद नहीं है, ये कर्जा है. ये कर्जा है. आप समझते हैं कि मईशत सैलाब के नाम पर कर्जा लेने से, दहशतगर्दी के नाम पर डॉलर लेने से चलती है, तो यह आपकी भूल है. आप समझते हैं कि हुकूमत वज़रा की फौज को भर्ती करने से और बैरून मुल्क दौरों से चलती है, तो यह आपकी नासमझी है. और अगर आप ये समझते हैं कि सियासत अवाम को तबाह करने के बाद इलेक्शन से फरार का नाम है, तो वो हम आपको फरार नहीं होने देंगे. हम आपको खींच कर लाएंगे इलेक्शन के मैदान में, हम आपको खींच कर लाएंगे अवाम के सामने. आपको अवाम का सामना करना पड़ेगा और अपने किए का जवाब देना पड़ेगा. आप पहले गए ज़िमनी इलेक्शन में
पंजाब में आपने शिकस्त खाई, आप कुछ एमएनएस की सीटों पे तजर्बा करके देखा, अकेले इमरान खान ने आपको वहां पर शिकस्त दी। कराची गए, वो हमारे महमूद मौलवी साहब ही आपके काबू में नहीं आए, वहां पर उन्होंने भी आपको शिकस्त दे दी। अब बलदियाती इलेक्शन इस्लामाबाद में हुआ जा रहा था, चंद घंटे पहले वहां से भी दुम दबा के भाग गए, और आज खबर यह है कि अब कराची से भी ये भाग रहे हैं, क्योंकि ये अब गली मोहल्ले के इलेक्शन के भी काबिल नहीं रहे। बलदियाती इलेक्शन, गली मोहल्ले का इलेक्शन, ये वहां पर भी ये नहीं निकल सकते। तो इनकी कोशिश क्या है? इनकी कोशिश ये है कि एक एक दिन इक्तिदार के साथ चिपके रहो। शायद केसेस तो माफ करा लिए, पुरानी चोरी तो माफ करा ली, शायद कुछ किकबैक कहीं से फिर कुछ मिल जाए, शायद कुछ डॉलर फिर मिल जाए, शायद किसी इमदाद में से कुछ हिस्सा फिर मिल जाए, मगर वक्त इनके साथ नहीं है। जनाब चेयरमैन, और लिखते हैं रीबिल्डिंग पाकिस्तान। सवाल यह है, ये आपका इश्तिहार है, लिखते हैं रीबिल्डिंग पाकिस्तान। सवाल यह है कि किस पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, जहां पर आपने अवाम के साथ वो किया जो कभी कोई सोच भी नहीं सकता। यहां बात हो रही थी एहसास प्रोग्राम की, यहां बात हो रही थी लंगर खानों की। इमरान खान ने तो मईशत भी चलाकर दिखाई, 6% ग्रोथ करके भी दिखाई, लंगर खाने भी चलाकर दिखाए, और आपने एक आटे की बोरी के लिए लोगों को मजबूर किया कि वो पांव तले कुचले जाएं, वो अपनी जान की बाजी हारे। आप तो एक आटे की बोरी देने के काबिल नहीं। कराची जाएं, देखें पोर्ट पर कंटेनर्स का क्या हाल है, क्या हाल है वहां पोर्ट पे कंटेनर्स का। सोयाबीन, दालें, टेक्सटाइल वाले रो रहे हैं कि वो कॉटन इंपोर्ट नहीं कर सक रहे, और इस वक्त हालत यह है कि पूरी मुल्क की मईशत का पहिया जाम होकर रह गया है। इस वक्त हमने तो लोगों को कोविड के बावजूद लाखों नौकरियां दी, आपने सिर्फ 7.5 लाख आदमी टेक्सटाइल इंडस्ट्री से बेरोजगार करके रख दिए, और दिन ब दिन ये बढ़ता जा रहा है। बेरोजगारी की शक्ल देखनी है तो देखो, इसी 25 किलोमीटर की अपनी हुकूमत के अंदर, यहां से चंद कदम के फासले पर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का ग्राउंड है। सर, उस ग्राउंड में तो खेलों के मुकाबले होते थे, उस ग्राउंड में तो कौम के नौजवान अपना हुनर दिखाते थे। इनकी हुकूमत में 1600 कांस्टेबल की असामियों के लिए 30,000 से ज्यादा बेरोजगार नौजवान भरा हुआ था वो स्टेडियम। ये हाल कर दिया है आपने इस मुल्क का। और क्या इंपोर्टेड सूट और लॉन्ग बूट पहनकर, तिरछा हैट पहनकर जाते हैं भीख मांगने, और उसमें भी फख्र करते हैं? वो भी नहीं मिलती, कर्जा मिलता है, और कर्जा भी वो कुछ नया है कुछ पुराना है, यानी कि वो कर्जा जो किसी खास मद में था वो भी अब इस तरफ डाइवर्ट हो जाएगा। तो जनाब चेयरमैन, अपने गिरबान में झांको। हमें समझ आती है कि क्यों आप भाग रहे हैं इस मैदान से। सनतों का सर, किसी बड़ी सनत का नाम ले लें, निशात चूनिया, कोहिनूर, सुजुकी सुजुकी का जो प्लांट है, डायमंड फोम, एक लंबी फहरिस्त है, सब बंद। ये मुनाफा बख्श जितने इदारे थे सब बंद। और हल इनके पास क्या है? हल इनके पास है कि 8 बजे कारोबार बंद कर दो, बाजार बंद कर दो, दुकानें बंद कर दो। और वो वजीर साहब तो पता नहीं क्या दूर की कोड़ी लेकर आए। उनका ख्याल है कि अगर 8 बजे बंद कर देंगे तो शायद पैदावार का तो पता नहीं, लेकिन जो मुल्की जो अफराद की पैदावार है शायद उसमें कमी हो जाए। ये तो हाल है, ये तो विजन है इनका, इनके मिनिस्टर्स का, और ये बात करते हैं इस पाकिस्तानी कौम को लीड करने की। जनाब चेयरमैन, इनको पता है कि पुराना तरीका क्या था सियासत का, और ये अभी तक पुराना चूरन बेची जा रहे हैं। ये समझते थे कि धौंस
دھن دھاندلی لالچ ان کے ذریعے دبایا جا سکتا ہے، ان کے ذریعے خریدا جا سکتا ہے. ابھی بھی کوشش کی انہوں نے، زرداری صاحب اور باقی سارے گئے تھے پنجاب. کیا ہوا؟ لوگ نہیں بکے. سب کو پتا ہے جس نے سیاست کرنی ہے کہ اس نے کل عوام میں جانا ہے. عوام نے لوٹوں کی سیاست کو مسترد کر دیا ہے. جو لوٹا بنے گا اس کا گریبان ہوگا اور عوام کا ہاتھ ہوگا. اور یہ بات جتنی جلدی سمجھ جائیں اتنی جلدی ان کے لیے اچھا ہے. جناب چیئرمین، انہوں نے پارلیمنٹ کے ساتھ کیا کیا؟ جو قانون سازی کے ساتھ کیا، کیا قانون سازی یہاں پر ہوئی؟ یہی کہ 1100 ارب اپنے معاف کرا لیں، یہی کہ اوورسیز ووٹرز کو ووٹ کا حق نہ دیں، یہی کہ ہر ادارے کے اوپر اپنے بندے بٹھائیں. اور پارلیمنٹیرینز کے ساتھ کیا ہوا؟ جناب چیئرمین، آدم سواتی کے ساتھ کیا ہوا؟ اس حکومت نے اس ایوان کے ایک سینیٹر کو اس کے گھر کی چادر چار دیواری اس کو پامال کیا گیا، اس کو بے لباس کیا گیا. مگر یہ بھول گئے کہ آپ نے اس نظام کو ننگا کیا ہے، آپ نے اس پارلیمنٹ کو برہنہ کیا ہے، آپ نے اپنے چہروں سے نقاب ہٹائے ہیں. جناب چیئرمین، مگر اس وقت جو بھی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، یہ سن لیں، عمران خان اور اس کی ٹیم یہ ایک جسم کی مانند ہے. وہ کٹ تو سکتا ہے مگر وہ علیحدہ نہیں ہو سکتا. جناب چیئرمین، دوسری بات، ان کا خیال تھا کہ عمران خان جیسے لیڈر کو اگر وہ دھونس دھمکی سے مروب نہیں ہوگا تو پھر ہم اس کو راستے سے ہٹا دیں گے. کیا کیا انہوں نے؟ وہ اپنی عوام کے ساتھ نکلا. عمران خان پر دن کی روشنی میں گولیاں برسائی گئیں، سیسا اتارا گیا اس کے جسم پر. ان کا خیال تھا وہ گر جائے گا. آپ نے سیسا اتارا، وہ سیسا پلائی دیوار بن کر آج کھڑا ہو گیا ہے آپ کے سامنے. نہیں گرا سکتے اس کو آپ. اور اب کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے پہلے کہا تھا، اسی فلور پہ کہا تھا، اسمبلی میں بات ہوئی تھی، باہر بات ہوئی تھی کہ ایک پورا پلان تیار ہو رہا ہے عمران خان کو رستے سے ہٹانے کے لیے. خواجہ آصف نے بیان دیا نیشنل اسمبلی میں. ان کے دیگر وزراء، مریم اورنگزیب اور کیا نام تھا ان کا، جاوید لطیف، ایک کمپین کے تھرو انہوں نے بلڈ اپ یہ کیا کہ جناب توہین مذہب. ایک تو سر یہ توہین کا لفظ جو ہے، اس کی جو توہین انہوں نے کی ہے وہ بھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. توہین مذہب یعنی وہ شخص جو اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر نبی کی عزت کا، حرمت کا علم بلند کرتا ہے، جو فرانس میں بات کرتا ہے، جو یورپینز کے ساتھ بات کرتا ہے، جو یہاں پر نبی کی سیرت پر چلنے کی بات کرتا ہے، جو ماڈل ریاست مدینہ کا سمجھتا ہے ایک ریاست کے لیے، اس پر توہین مذہب کی تہمت لگانے کی کوشش کی. کیوں؟ ارادہ ان کا کچھ اور تھا. اور وہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے قاتلانہ حملہ کیا عمران خان کے اوپر. اور اب کیا ہو رہا ہے؟ اب وہ وہاں جو جے آئی ٹی بنی ہے، جب حقائق اس کے سامنے آئے وہ تو کچھ اور تھے. سب سے پہلے ڈی پی او جو کہ حصہ ہے سارے پلاٹ کا، وہ لگتا ہے کہ جیسے کسی فلم کا ڈائریکٹر ہے. عمران خان ابھی ہسپتال نہیں پہنچے تو وہ ڈائریکٹر صاحب نے اس ملزم کو، اس قاتل کو، انہوں نے اس کی ویڈیوز بنانا شروع کی اور اس کا اعترافی بیان بھی آ گیا. جناب چیئرمین، جے آئی ٹی بنتی ہے، جے آئی ٹی میں حقائق سامنے آتے ہیں کہ قاتل ایک نہیں تھا، ایک سے زیادہ تھے. کیا ہوتا ہے؟ وہاں پر بھی اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ فیکٹس کو ڈسٹارٹ کیا جائے، دباؤ ڈالا جائے، بیانات کو تبدیل کیا جائے تاکہ جو اصل قاتل ہیں وہاں تک نہ پہنچا جا سکے. جناب چیئرمین، آج
ایک سابق وزیر اعظم ان کی منشا کے مطابق جو ان کا حق ہے آج ایف آئی آر تک درج نہیں ہو سکی ہے. تو یہ ہے ان کی سیاست جناب چیئرمین, یہ ہے ان کی حکمت عملی. اور ملک کا حال جو تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. توہین ہر بات پر. عمران خان اگر جلسے میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ میں قانونی چارہ جوئی کروں گا تو پولیس کہتی ہے توہین پولیس ہوگی. اگر الیکشن کمیشن کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے کام پر توجہ دیں, آپ کسی کے سپوکس پرسن نہ بنیں, آپ کسی کے نمائندے نہ بنیں, تو وارنٹ جاری ہو جاتے ہیں عمران خان, فواد چودھری اور اسد عمر کے کہ توہین الیکشن کمیشن ہوگی. توہین الیکشن کمیشن ہو گئی تو کیا جب آپ اپنی بنیادی ذمہ داری, الیکشن کرانے کی بنیادی ذمہ داری وہ پوری کرنے سے قاصر ہیں, جب آپ کو الیکشن کرانے کا کہا جائے تو آپ کی تیاری نہیں ہوتی, تو اس وقت توہین الیکشن کمیشن کیا نہیں ہوتی؟ یہ یہاں پر جناب چیئرمین مسائل کا ایک انبار ہے. عمران خان ایک واحد اس وقت امید کی کرن ہے. مسائل کا انبار کیوں ہے؟ یہاں پر ایلیٹ کیپچر ہے اور یہ ملک اسی طرح سے چلتا آ رہا ہے. 2 پارٹی سسٹم تھا, یہاں پر باریاں لگی ہوئی تھیں, ایک دوسرے کو این آر او, ایک دوسرے کو مافیا, تم میری چوری پہ پردہ ڈالو, میں تمہاری چوری پہ پردہ ڈالوں گا, چلا جا رہا تھا. اور یہ نظام جو تھا, یہ نظام یہ تھا کہ عوام کو جو ایک ہیرارکی ہے نا سر, اکنامکس والے جانتے ہیں کہ سب سے نیچے والا درجہ یہ ہوتا ہے کہ بنیادی انسانی ضروریات, جس کو انہوں نے روٹی کپڑے مکان کا بھی نام دیا, اسی میں رکھو, اس کو سر نہ اٹھانے دو, اس کو بے روزگار رکھو, اس کو تعلیم سے محروم رکھو, اس کو ایک وقت کی روٹی کے لالے میں رکھو تاکہ وہ سر نہ اٹھا سکے, اس کی سیلف اسٹیم کو کچل دو. عمران خان نے اس 2 پارٹی سسٹم کو تہس نہس کر کے رکھ دیا ہے. آج ایک پیج کی بات کرتے ہیں تو سن لیں, آج عمران اور عوام ایک پیج پر ہیں, اور یہ وہ پیج ہے جس کو اب آپ کو پڑھ لینا چاہیے. یہ وہ پیج ہے کہ جو الیکشن میں رزلٹ کی صورت میں آپ کے سامنے آئے گا. جناب چیئرمین, بدلتے حالات کو پہچانے. اب یہ سیاست نہیں ہوگی, اب آپ نے سیاست وہ کرے گا جیسے عمران خان کر رہا ہے کہ وقتی اقتدار پر ٹھوکر, بڑے مقصد کے لیے بڑی قربانی, اپنے عوام کو روٹی روزی سے اوپر لے کر آئیں, ان کی سیلف اسٹیم کو بلند کریں, ان کا جو پوٹینشیل ہے اس کو ہارنس کریں تاکہ یہ ملک ایک قوت کے طور پر آگے بڑھ سکے. بہت بہت شکریہ چیئرمین. جناب مشتاق صاحب. شکریہ مسٹر مشتاق چیئرمین. صاحب. میں یہاں پہ جی میں سب